कि कुरान तेरी रहमत का दीवान नजर आया, आका तेरी सूरत तेरी सीरत का उन्वान नजर आया। माजाग है आंखें तो वशम्स है रुख नासर, कुरान के चेहरे पे कुरान नजर आया। अजीजा ने मोहतरम, ये बात मशहूर है कि कुरान उतरा तो सरजमीन अरब पर, यह बात सुनने वाली है, कुरान उतरा तो सरजमीन अरब पर, इसे समझा अहले हिंद ने और इसे पढ़ा अहले मिस्र ने। मिस्र की सरजमीन किरात के हवाले से किसी तारुफ की मुताज नहीं। मैं आज आप लोगों के साथ अपने आप को भी खुशकिस्मत समझता हूं कि आज इतने मोअज़्ज़ज़ कारी को अपने सामने समाअत करेंगे। बस इनके लिए मेरे पास ये अल्फाज हैं कि सुखनरी जिनको झुककर सलाम करती है, सुखनरी जिनको झुककर सलाम करती है, वो जिनके रूप में हिकमत सलाम करती है। रवा है लफ्ज़े तिलावत जिनकी खुश कलामी से, मैं मुल्तमिस हूं उसी इसमें गरामी से। अजीजा ने मोहतरम, बिला ताखीर माइक का सर नगू कर रहा हूं। कारिउल कुर्रा, फखरुल कुर्रा, नजमुल कुर्रा, शम्सुल कुर्रा, इजाजुल कुर्रा, दुनिया किरात का दौरे हाज़िर में सबसे मोतबर नाम, मेरी मुराद वाजिबुल एहतराम लाइक सैयद एहतराम जनाब शेख हजाज रमदान अल हिंदावी। बावाज़ बुलंद एक नारा लगाएं और माइक उनके पास, बावाज़ बुलंद बोलिए नारे तकबीर। बुलंद आवाज से जरा, जितनी दूर से वो आए हैं उन्हें महसूस हो कि हम सुनने के लिए बैठे हैं। बावाज़ बुलंद नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौस। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه وما يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان
وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان